बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे यूट्यूब चैनल, मैं हूँ इम्तियाज़ अहमद तारड़। नाज़रीन किराम, गुज़िश्ता दिनों आपने सोशल मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर और प्रिंट मीडिया पर ये ख़बर देखी होगी, ये तस्वीर भी देखी होगी कि तुर्क सदर तैयब उर्दवान एक जनाजे को कंधा दिए हुए हैं और तदफीन की जानब उनके कदम बढ़ते जा रहे हैं। बाकायदा तौर पर पहले वो जनाजे के अंदर शरीक हुए, फिर उन्होंने डेड बॉडी को कंधा देना, जनाजे को कंधा देना अपने लिए बैसे एजाज समझा। नाज़रीन किराम, जिस शेख के जनाजे को तैयब उर्दवान कंधा दे रहे हैं वो तुर्की के मशहूर आलिम दीन जलील क़दर मुहद्दिस शेख मोहम्मद अमीन सिराज थे। उनकी उम्र 92 साल से ज़ायद थी। जामिया अल अज़हर के वो फ़ारिग़ तहसील थे और उनके बारे में कहा जाता है कि शेख अमीन सिराज आखिरी उस्मानी आलिम दीन थे। उनको इसी लक़ब से याद भी किया जाता था। वो तुर्की के बहुत बड़े आलम थे, स्कॉलर थे और 3 नस्लों के मुरब्बी थे। मुरब्बी तरबियत करने वाले। उन्होंने 3 नस्लों की तरबियत की है और शेख ने अपनी पूरी जिंदगी इस्लामी अहकामात पर गुजारी, तबलीग पर गुजारी और इल्म दीन की खिदमत करते हुए गुजारी। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक शेख अमीन सिराज तुर्की के एक तुकात नामी दही इलाके में पैदा हुए। जब आपने होश संभाला तो उस वक़्त तुर्की के अंदर से खिलाफत की कबा चाक होकर सेकुलरिज्म ने चादर ओढ़ ली थी और ये बड़ा एक गंभीर माहौल था। लेकिन शेख ने इल्मी घराने के अंदर आँख खोली। सेकुलरिज्म के बावजूद शेख ने कुरान मजीद पढ़ना शुरू किया और इस दौर में आसान काम नहीं था, बड़ा मुश्किल काम था। उनके वालिद हाफिज मुस्तफ़ा अफंदी आलिम दीन थे। उनने घर पर ही आपको हिफ्ज़ कुरान की तालीम शुरू करवा दी। लेकिन जैसे ही सेकुलर हुकाम को इस बात का इल्म हुआ तो उन्होंने आपको गिरफ्तार करके 6 माह तक जेल में डाल दिया। जिसके बाद उनके वालिद ने हाफिज सिराज साहब को हुसूल इल्म के लिए एक इलाका मजीफून नामी इलाका था, वहां भेज दिया। वहां छुप कर 3 बरस तक आपने कुरान मजीद, इल्म, हदीस की तालीम हासिल की। फिर वहां से आप इस्तांबुल चले गए, जहां जामिया मस्जिद अल फातिह के इमाम साहब उमर अफंदी ने उन्हें ठिकाना दिया और फिर आपने इस्तांबुल में शेख सलमान अफंदी के पास से सही बुखारी पढ़कर हदीस की इजाज़त हासिल की। बुखारी शरीफ के अलावा मुस्लिम शरीफ, तिरमिज़ी शरीफ और हदीस व तफसीर की मुस्नद किताबें आपने उनसे पढ़ी। शेख अमीन सिराज बाद आज़ाद तालीम के लिए जामिया अल अज़हर तशरीफ़ ले गए, मगर आपको वीज़ा ना मिला। आपकी ख्वाहिश थी मैं वहाँ पे जाऊँ, तालीम हासिल करूँ वहाँ पे जामिया अल अज़हर में जाकर, लेकिन आपको वीज़ा ना मिला। और फिर आप ट्रेन के रास्ते बगदाद से होते हुए काहिरा पहुँचे और मगर फिर भी हालात ऐसे थे कि आगे का सफ़र मुमकिन ना हो सका, मुश्किलात थी। इसके बावजूद आपने मुश्किलात का मुकाबला किया और वापस आ गए और एक अरसे तक आप कुरान मजीद की तालीम देते रहे, कुरान मजीद पढ़ाते रहे, दीन की तालीम देते रहे। फिर ये वो ज़माना था जब जंग अजीम शुरू थी। आप जब इराक़ से होते हुए अपने इलाका वापस आए, इस्तांबुल में आए, तो उसके बाद किसी आदमी ने आपके लिए वीज़े का इंतज़ाम किया और फिर जब आप तशरीफ़ लेकर आए तो किसी आपके जानने वाले ने आपके लिए वीज़े का इंतज़ाम किया और फिर दोबारा से आप जामिया अल अज़हर तशरीफ़ ले गए इल्मी प्यास को बुझाने के लिए।
اور اس کے بعد آپ نے جامعہ الازہر میں جا کر کلیت الشریعہ میں داخلہ لیا، اور پھر وقت کے بڑے بڑے شیوخ اساتذہ سے آپ نے علم حاصل کیا، جن میں خلافت عثمانیہ کے سقوط کے بعد ترکی سے کچھ جلیل القدر جو اساتذہ تھے وہ مصر منتقل ہو گئے تھے۔ ان میں موسیٰ افندی، مصطفیٰ افندی، جلیل القدر شیخ الاسلام علامہ زاہد الکوثری قابل ذکر ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے تحقیقی جو کتب تھی ان کے مصنف علامہ الکوثری جو تھے 1922 میں ترکی سے مصر منتقل ہوئے، تو آپ نے کہا کہ میں نے ان کے پاس علم حاصل کرنے ہیں۔ پھر آپ نے ان کے پاس سے علم حاصل کیا۔ فقہ حنفی کے سب سے بڑے محقق تھے آپ۔ علم فقہ کے ساتھ ساتھ آپ نے علم حدیث بھی وہاں سے حاصل کیا، آپ کو ملکہ حاصل تھا۔ 30 کتابیں آپ نے خود تصنیف کی، اور 36 کتابوں پر آپ نے تحقیقی کام کیا، جبکہ 29 کتابوں کی شروحات حواشی آپ نے لکھی۔ مجموعی طور پر آپ کی کتب کی تعداد جو ہے وہ 95 بنتی ہے۔ گزشتہ صدی کے کسی عالم دین کے قلم سے ان جیسا علمی کارنامہ سر انجام نہیں دیا جا سکا۔ شیخ امین سراج 50 کی دہائی میں جامعہ الازہر سے فارغ التحصیل ہوئے۔ اپنے استاد شیخ حیدر افندی کے لیے کہ کہنے پر آپ واپس ترکی آ گئے، اور وہاں پہ آپ نے آ کر جو 400 ایک سیکولرزم پھیلا ہوا تھا اس کے خلاف ہم نے کام کیا۔ سیکولرزم کے جو اندھیرے تھے، ظلمت تھی، وہاں پہ آپ نے چراغ کا کام کیا، اور تقریباً 60 برس تک آپ استنبول کی جامعہ مسجد الفاتح میں درس دیتے رہے۔ کہا جاتا ہے کہ سیکولرزم کو ختم کرنے کے لیے آپ کا بڑا کارنامہ ہے، اور دوبارہ جو نشاط ثانیہ ہے ترکی کی اس میں آپ کا بڑا کردار ہے، اور آپ نے اپنی آخری عمر تک حدیث کو اوڑھنا بچھونا بنایا، اور ایک ہلکا احباب آپ کے گرد منڈلاتے تھے۔ کتابیں لکھی آپ نے، اور پھر عربی کتب کے ترک زبان میں ترجمے بھی کیے، جن میں سے قطب شہید کی مفسور تفسیر جو ہے عمال القرآن، اور مولانا سید ابو الحسن علی ندوی کتاب ماذا خسر العالم یہ بھی اس کے اندر شامل ہیں۔ بہرحال 1960 کے عشرے میں انہیں زبردستی فوجی خدمت کے لیے بھرتی کیا گیا، جس کی تکمیل کے بعد ترک حکومت نے انہیں سرکاری شیخ کے عہدے کی پیشکش کی، مگر آپ نے اسے انکار کر دیا۔ کیوں؟ آپ کا جو منشا تھا، آپ کی جو سوچ تھی، آپ کی جو منزل تھی، وہ تھی سیکولرزم کو ختم کرنا، اور اس کے لیے آپ کام کر رہے تھے۔ سیکولرزم کے بطن سے جو اسلامی بیداری کی لہر طلوع ہوئی ہے اس میں آپ کا بڑا کردار ہے۔ یہی وجہ تھی کہ ترک صدر آپ کے جنازے میں شریک ہوئے، اور انہوں نے سعادت یہ سمجھی کہ میں آپ کے جنازے کو کندھا دوں، اور یہ ان کے لیے بڑے اعزاز کی بات تھی ترک صدر کے لیے کہ ایک بڑے شیخ کے جنازے میں شریک ہو کر انہوں نے اس کو کندھا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ شیخ کے درجات کو بلند فرمائے، اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور ان کے مشن کو ترکی کے اندر جاری اور ساری فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔